ختم نبوت الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وأصحابه أولي الصدق والصفاء أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد تلك الأيام نداولها بين الناس وقال الله تعالى في مقام آخر ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درشق عليك الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا بس رسول اللہ اللہ تبارک و تعالی جل وعلا کی حمد و ثنا کے بعد آقا نامدار شفیع روز شمار حضور احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات طیبہ پہ لامحدود درود و سلام کے نذرانے پیش کرنے کے بعد محافظ ختم نبوت و ناموس رسالت آل نبی اولاد علی حضور کی بلا پیر سید ظہیر الحسن شاہ صاحب مرکزی نائب امیر تحریک لبیک یا رسول اللہ پاکستان محافظ ختم نبوت و ناموس رسالت پاسبان اہل سنت حضور کی بلا صاحب زادہ پیر قاضی محمود احمد آوانی صاحب دامت برکاتہ ملالیہ اور اسیر ناموس رسالت فخر منڈی بہاؤالدین برادرم جناب بھائی محمد نعیم چٹھا صاحب کی دعوت پر تشریف لانے والے میرے تمام ذمہ داران عہدیداران کارکنان میرے آقا و مولا کی عزت و ناموس پر مر مٹنے کا عہد کرنے کے لیے آنے والے حضور کے سب غلام میری دعا ہے مالک میرے سمیت سب کی حاضری قبول فرمائے آباب زیوکار باتیں بہت ساری جو میں نے کرنی تھی شاہ صاحب فرما گئے سید عنایت اللہ شاہ صاحب خصوصی خطاب ابھی حضور قبلہ سید ظہیر الحسن شاہ صاحب آپ سے خطاب فرمائیں گے میں دو چار باتیں آپ سے کر کے اجازت چاہوں گا میرے مالک نے فرمایا تلک الایام نداولها بین الناس یہ دن ہیں جو ہم لوگوں کے درمیان پھیرتے رہتے ہیں کہ کبھی کوئی تخت نشین ہو گیا اور کبھی کوئی تختہ نشین ہو گیا کبھی کوئی مالدار ہو گیا اور کبھی پائی پائی کا محتاج ہو گیا کبھی وہ چاہے تو اس کے ایک جناب اعلیٰ اشارے کے اوپر لوگ بیان بدل دیتے ہیں اور کبھی معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ ان کے منہ دیکھنے والے ہوتے ہیں پریشان اس حد تک کہ ایک ایک دو ذمہ داران بڑے بڑے آ کے صفائیاں دے رہے ہیں وہ کہتا ہے وہ غدار ہے
साबका वजीर आजम कहते हैं वो गद्दार है, शक्लें देखने वाली हैं। हमारी सरायकी में वो शाकिर का एक जुमला मशहूर है, वहां के तो शाकिर आप सियाणा है, सारा बूथा देख तो हाल न पूछ। हालात बहुत परेशान कौन है इस मैं मतलब भी समझा देता हूँ। उसने कहा तू शाकिर आप सियाणा है, सारा बूथा देख तो हाल न पूछ। उन्होंने कहा साड़ा बूथा वेख के समझ जा तू हालात बहुत पतले ने, हालात बहुत खराब ने, कोई खुश नहीं है। लेकिन एक गल इन्हें सारे ज़हन च होनी चाहिए कि कल खड़े हो के एक दूसरे ਨੂੰ चुक रहे सन, वो कह रहे सन मन तोरा हाजी बगोयम तू मोरा काजी बगो, मैं तेनू हाजी साहब आखा तू मैनू काजी साहब आख, असी एक दूसरे की तारीफ करिए, क्या बात है। ते इस दौरान जिस वक्त इन्हां दियां खत्म नबूवत नाल गद्दारियां वधियां ते व्हील चेयर ते बैठे हुए उस मर्द कलंदर ने एक दुआए जलाल फरमाई सी माल रोड लाहौर दे उत्ते कि ऐ मेरे पाक परवरदिगार इन्हां नू गिन ले, और ऐ मेरे पाक परवरदिगार इन्हां नू गिन के वक्तुल हम बदादा इन्हां नू कलियां कलियां करके मारना है। ते एक कलियां कलियां करके मरनगे ते इंशाअल्लाह असीं अपनी अखां नाल देखांगे इंशाअल्लाह। एक ही तरीका है बचन दा, आपने उसे ही बयान दे अंदर फरमाया सी ऐ मेरे पाक परवरदिगार अगर ए तौबा करके तेरे दरवाजे ते आ जान ते फिर माफ फरमा दे। अगर ए तौबा करन, यही एक रास्ता ऐसा है कि जिस रास्ते तो बाद इन्हां दी इज्जत भी बहाल हो सकती है, क्योंकि कुरान कहता है वलिल्लाहिल इज्जतु व लिरसूलिही व लिलमुमिनीन। गोंदल बिरादरी दे ओ तमाम हुजूर दे गुलाम जो तहरीक शामिल होए या मुख्तलिफ बिरादरियां दे, मैं उन्हां सारियां नूं इको गल करांगा जी, इज्जत का इको उसूल है जो अल्लाह ने फरमा दिता कि वलिल्लाहिल इज्जतु व लिरसूलिही व लिलमुमिनीन। इज्जत अल्लाह वास्ते, अल्लाह दे रसूल वास्ते ते इज्जत ईमान वालेयां वास्ते। आज तक तुसी सियासत कीती, अल्लाह ने तुहानू माल भी दिता, बिरादरी भी दी, सारा कुछ। मैं पाकिस्तान दे असैंबली विच पहुंचण वाले अक्सर सियासतदानां नूं देखिया जिन्हां नूं उस तनख्वाह नाल गर्ज नहीं होंदी, सिर्फ इस बुनियाद ते पैसा लांदे ने जी इलाके च इज्जत होवे, लोगों नूं पता होवे कि जनाब ए बंदा इज्जतदार है। मैं कहना असैंबली विच जाके तुसी पहले भी देखिया, इक्तदार ते बैठ के तुसी पहले देखिया, एक बारी मुस्तफा करीम दी नामूस दे नाल मुहाफिज बन के खड़े होवो, इज्जतां फिर देखना कि इज्जत होंदी। तुसी जेड़े पासे रुख करना है दुनिया ने कहना हजूर दा गुलाम आ रहा है, तुसी जेड़े पासे मुंह करना है दुनिया ने तुहाडे राहां दे अंदर अखां बिछाणियां ने। बस ये इको चीज है जो जरूरी है, वो ये है कि मैं कोई किसी वड्डी कुर्सी ते होवां या ना होवां, ये अहम नहीं। मेरे आका दा दीन, मेरे आका मौला दा जनाब निजाम तख्त दे उत्ते होवे, ये जरूरी है। ये सोच के जिस वक्त कारकन तो लैके ते फारूक अल हसन तक सारे इस गल दे उत्ते खड़े होणगे इंशाअल्लाह, फिर बाबा जी फरमाने सन जदों दीन तख्त ते आंदा है ते फिर बिलाल भी काबे दी छत दे उत्ते खड़ा हो जांदा। लेकिन उहदे वास्ते तुहानू मेहनत करनी पैनी, उहदे वास्ते चाहे उलमा ने, चाहे अवामुन नास है, चाहे साडे सियासी या समाजी शख्सियात ने, हर एक दी जिम्मेदारी होनी है कि वो यही समझे कि मैं ही हुजूर दा दीन तख्त ले आना है। जिस टाइम तुसी ये सोचोगे कि मैं ही हुजूर दा दीन तख्त ले आना है, तो याद रखना दीन अपने वक्त मुकर्ररा दे उत्ते तख्त आएगा, लेकिन तुहानू तुहाडी नीयत दा सवाब जरूर मिलेगा, क्योंकि नीयतुल मोमिन खैरुम मिन अमलिही। मोमिन दी नीयत उहदे अमल नालों ज्यादा बेहतर होंदी है। उहदा इंजी समझ लो दी मिसाल कि एक बंदे नूं तुसी रोटी खवाई ते दिल विच ख्याल आया या अल्लाह तू मैनू इतने देंदा कि मैं तेरी मखलूक विच कोई एक भी भुखा ना रहन देंदा, जे तुहाडी नीयत अंदर वाली है ना सही ते तुहानू उतना सवाब मिल गया जिवें तुसी पूरी मखलूक नूं खवा दिता सी, जिवें तुसी सारे लोगों नूं जनाब आला पेट भर के खाना दे दिता। एवें ही तुहाडी नीयत है कि हजूर दा दीन तख्त ले आना है। ए जितने बदमाश बैठे ने, ए कोई निजाम है यारा कि जेड़ा चला रहे ने कि शीरी मजारी गिरफ्तार होवे ते रात दे 12 बजे पाकिस्तान दा हाई कोर्ट खुल जाए, सुप्रीम कोर्ट खुल जाए, रात दे 12 बजे अदल मिले पीटीआई नूं, रात दे 12 बजे इंसाफ मिले नून लीग नूं, ते दिन नूं 12 बजे मजिस्ट्रेट दे दरवाजे दे अगे एम्बुलेंस दे अंदर मुबशर शहीद दी, आजम शहीद दी, शकील शहीद दी लाश लेके जनाब लपैक वाले बाहर बैठे रहन के जनाब आर्डर दियो ते जनाब आला इन्हां दा पोस्टमार्टम करा लईए, ते दिन दे 12 बजे भी लपैक नूं मजिस्ट्रेट दे बूहे तो इंसाफ ना मिले, हाई कोर्ट ते बड़ी दूर दी गल है। मैनू तुसी दसो कि इस तरह दे निजाम दे अंदर गुजारा हो सकदा है? मौला अली पाक दा फरमान कि कुफर दा निजाम चल सकदा है, जुल्म दा निजाम नहीं चल सकदा।
یہ کوئی نظام ہے جس نظام دے اندر تواڈے واسطے قوانین ہور نے ساڈے واسطے قوانین ہور نے کہ ایک تواڈے وڈے افیسر دے اوتے صرف پرچے دے بارے کوئی درخواست دے تے تھرتھلیاں مچ جاندیاں نے او جی ساڈے افسر دے اوتے پرچہ ہو گیا تے اے ساڈی بڑی انسلٹ تے بے عزتی ہے تے چٹی داڑھی والے سید تے علماء دے اوتے دہشت گردی جیسے گھنونے الزام لاندے ہو کوئی شرم آندی ہے تانوں کوئی حیا ہے تواڈے اندر کہ کوئی بے عزتی نہیں اس تو وڈی کیڑی جناب اعلی زیادتی اور ظلم والی گل ہوئے گی کہ کسے حضور دی عزت دے پہرے دار نو دہشت گرد کہہ دے اے جملہ تمام میڈیا دے ذمہ داران تو پاکستان دے جناب وڈے عہدیاں تے بیٹھے ہوئے اداریاں دے ذمہ داران تو پاکستان دے عدلیہ دے ٹھیکیداراں تو پاکستان دی حکومت تے اپوزیشن دے اندر بیٹھے کفر دے دلالاں تو ساڈا ایکو ہی سوال ہے کہ اے جملہ تسی اپنے آپ تو کدی سوچیا جے کہ جدو بچہ اپنے باپ تو سوال کرے 5 سال دا یا 10 سال دا تے آ کے آکھے پاپا آپ دہشت گردی عدالت میں پیشی بھگتنے جاتے ہیں کہ آپ دہشت گرد ہیں کدی اے سوچو کہ انہوں نے بھی کوئی جذبات ہیں نہیں کوئی انہوں نے بھی کوئی گھر دے اندر کوئی عزت ہے کہ نہیں جس ٹائم ٹی ایل پی دا ایک امام مسجد اور سید زادہ دہشت گردی دی عدالت جو پیشی بھگت کے آوے تے ان دے جناب بچیاں دے سکول دے اندر کوئی آکے کہ اس کے پاپا دہشت گردی کی عدالت میں پیشیوں پہ جاتے ہیں وہ دہشت گرد ہیں میں نے تو دس کے بھی اس بچے دے نفسیات بھی کوئی چیز ہے انہوں بھی کوئی حق ہے معاشرے کے نہیں ہے یہ تواڈی ذمہ داری ہے جتنے ورکر بیٹھے ہو حیرت دی بات ہے یارا کہ ایک بندے نو گولی لگی بھی نہیں پتہ نہیں لگی ہے تے وہ دکھاندے کیوں نہیں تے اون دا ڈھنڈورا پوری دنیا پٹے آگے آ کے گولی وج گئی جی گولی وج گئی تے گولی وج گئی تے 3 شہید حویلیاں تو تے 8 شہید فیض آباد تو تے 34 شہید کراچی تو لے کے وزیر آباد تک اے 50 تو زیادہ شہداء دیاں لاشاں چکن تو بعد لوگاں نو کنو کن خبر نہیں ہے پتہ ہی نہیں ہے کہ انہاں نو ماریا کیوں گیا ہے مارے جان دی کوئی وجہ ہے کہ اسی کہنے ہیں پاکستان کا مطلب کیا دستور ریاست کیا ہوگا ایک جناب دی ذمہ داری ہے کہ تسی انہاں 50 شہیداں دے فوٹو بھی لاؤ انہاں دے نام بھی لکھو انہاں دی جائے شہادت بھی لکھو تے وجہ شہادت بھی لکھو تے ہر گلی چلاؤ کہ اے پاکستان دے جناب اعلی نظام نو بدلن واسطے نکلے سن رسول اللہ دی شریعت واسطے انہاں نال اے کچھ ہویا ہے اس تو پہلے کہ ہر نماز دے اوتے تواڈے نال او کچھ ہوئے جڑا فلسطین وچ ہو رہا ہے ہر جناب اعلی گلی دے اندر تواڈے نال او کچھ ہوئے جو ساڈے نال حویلیاں دے اندر ہویا ہر جناب اعلی چوک چوراہے دے اندر تواڈے نال او ہوئے جو ساڈے نال فیض آباد ہویا ہر مسجد تواڈے نال او ہوئے جو ساڈے مسجد رحمت للعالمین وچ ہویا آج حضور دے دین نال کھڑے ہو جاؤ بابا جی مولا حسین دا ایک جملہ سناندے سن فرما حضرت امام حسین علیہ السلام نے فرمایا ظلم دے خلاف جن نے لیٹ کھڑے ہوو گے قربانی زیادہ دینی پوے گی جتنے جلدی کھڑے ہوئے گے قربانی تھوڑی دینی پائے گی آج چھوٹی قربانی دی لوڑے صرف حضور دے نام دی پرچی دے دیو خدا دی قسم ہے ایک وقت آئے گا تواڈے فیصلے دوتے دنیا دے فیصلے تبدیل ہو جان یہ ہو سکتا ہے یہ کوئی مشکل نہیں ہے پاکستان تو بالکل چھوٹا جا ملک ہے افغانستان رقبے دے لحاظ نال اگر تسی ہے گے انہیں چیزاں نو سمجھن والے نہیں تے تسی جان تو بعد گوگل تے سرچ کر کے چیک کر لینا کہ پاکستان دے صوبے افغانستان بلوچستان جتنا سارا ملک ہے افغانستان دا ایک نکے جے ساڈے صوبے دے برابر جنہاں دا رقبہ ہے تے 4 کروڑ دی ٹوٹل آبادی ہے پوری دنیا دا کفر پوری جدید ٹیکنالوجی نال اوتھے آ کے حملہ آور ہویا ہے تے 20 سال پورے ٹل لان تو بعد اسلام دے اگے سر جھکانا پیا انہوں تے جے انہاں دے نیتاں دے اندر خلوص سی تے رب نے انہاں دی کھنڈ نہیں لگن دیتی میں لبیک علیہ تانوں ایمانداری نال کہہ رہا جے اسی نیت نال حضور دے دین واسطے کھڑے ہاں اے بلے والے تیر والے نون والے تے انہاں نو لیان والےاں دی اوقات ہی کی ہے انشاءاللہ حضور دا دین تخت تے آ کے رہے گا انشاءاللہ تسی بالکل ہمت نہیں ہارنی لیکن تہاڈی یہ ذمہ داری ہے کہ اوہی شاہ جی جو گل فرما رہے سن ان دا مقصد شاید تسی سمجھ نہیں پائے عنایت اللہ شاہ صاحب گڑ دی مثال تانوں تاں دے رہے سن کہ میرے ویرو کہ تسی لوگاں نو گڑ بن دے ہو تے اپنے لہجے نال بھی تھوڑے جے جناب کوئی مٹھاس پیدا کرو کہ جے ساڈے تے پرچے کرن والے پولیس افیسر ساڈے تے جناب اعلی گولیاں برسان والے جڑے ذمہ داران جس ٹائم ساڈے نال آ کے اپنے کہندے جی غلطی ہو گئی جی جناب مہربانی فرمائے ملکی سالمیت کے لیے آپ جناب شفقت فرمائے درگزر کریں تے اسی انہاں تو درگزر کر دینے ہاں تے اے تحریکی ساتھی دے ساڈے بھائی نے ساڈے نال چلے نے بابا جی دے دور تو ساڈے نال کھڑے نے انہاں نو معاف کر دے کیڑی پریشانی تواڈے اگر آپس دے کوئی معاملہ ہو جائے
ते तुहाडी जिम्मेदारी है कि तुहानू कहे यार कोई बात नहीं, आ हजूर दे दीन वास्ते तू भी कोशिश कर रहे हैं, मैं भी कोशिश कर रहा हूं, इन्हां चीज़ां नू दरगुजर कर दिओ। ते ये तुहाडी जिम्मेदारी है कि माफ करना सीखो, दरगुजर करना सीखो, ते अगे चलना सीखो। तेज कदमों से चलो और तसादुम से बचो। भीड़ में सुस्त चलोगे तो कुचल जाओगे। तुहाडी जिम्मेदारी है कि तुसी रसूलुल्लाह दे दीन नाल पूरी मजबूती नाल खड़े होना है। और रही गल हजूर दे दीन दी, ओ इंशाअल्लाह आके रहना है, ओ किसी दे रोकिया रुकना नहीं है। ते जेड़े बहुत ज्यादा परेशान ने उन्होंने एक मोमिनाना मशवरा दे के जा रहे हैं। आज परेशान ने, कोई साढ़े वास्ते नहीं खलोंदा, कोई साढ़े वास्ते जनाब आला मुजाहिरा नहीं, कोई साढ़े वास्ते ट्वीट नहीं। जनाब आज भी हो जो बराहीम का ईमा पैदा, आग कर सकती है अंदाज़े गुलिस्तां पैदा। इको ही चीज है कि फिजाए बद्र पैदा कर, फरिश्ते तेरी नुसरत को उतर सकते हैं गिरदों से कतार अंदर कतार। अब भी पहली शर्त है कि हजूर दे दीन नाल मुखलिस होवो। जो 75 साल तुसी कौम नाल कीता है, इस मुल्क नाल कीता है, उन्दियां माफियां मंगो ते इंशाअल्लाह कौम तुहाडे नाल खड़ी हो जाएगी। फर्क सिर्फ इतना है कि अंदर साफ करके आओ, ऐस जुबान मिठी करके ना आओ, अंदर भी अपना मिठा करके आओ। दीन नाल खड़े हो, वो कौम तुहाडे नाल खड़ी हो जाएगी। और मैं अपने सिपा सलार साहब नूं भी जांदे एक मोमिनाना मशवरा दें कि जनाब ने भी चले जाना है, तुहाडे तो पहले भी आए जेड़े वो चले गए। अगर चाहते हो कि तुहाडे जान तो बाद दुनिया तुहाडे वास्ते नेक ख्वाहिशात दा इजहार करे ते अच्छियां दुआवां करे, कुछ जान तो पहले हजूर दे दीन वास्ते कर जाओ, कुछ नामूस रिसालत वास्ते कर जाओ, कुछ हुजूर दी इज्जत और हुजूर दी अजमत दे वास्ते कुछ कर जाओ। वगरना ये याद रख लेना कि फ्रांस जैसे मुमालिक उन्हां दे जिम्मेदारान और वो तमाम गुस्ताख एलिमेंट जिन्हां ने मेरे आका मौला दा दिल दुखाया, जिन्हां लोगों ने उन्हां दी चमचगिरी कीती ते उन्हां दे बूटां दे अंदर पै के ते अपनी इज्जत रोली है। ना उन्होंने इत्थे इज्जत लभनी है, ना कब्र च लभनी है, ना हशर लभनी है, उन्हें जलील ही होना है। इज्जत का इको ही तरीका है, वो रसूलुल्लाह दा दरवाजा है। उस दरवाजे दे उत्ते आके माफिया मंगो और अपने तमाम कीते हुए साबका जराइम नु जनाब आला सामने रख के माफी मंग के अगे अहद करो कि हजूर दे दीन नु तख्त ले आने की कोशिश करांगे, तुहाडियां इज्जतां भी बहाल हो जाणगियां। इको शेर नाल तकरीर मेरी खत्म है ते मैं कबिला शाह जी नु दावत देन लगा कि कोई वड्डे तो वड्डा जिम्मेदार, वड्डे तो वड्डा अफसर, वड्डे तो वड्डे ओहदे ते बैठण वाला कोई वजीर आजम ते सदर दी कुर्सी तक कोई ये ना समझे कि उनकी कुर्सी नु जिवाल नहीं। पुत्रो ये कुछ भी नहीं है। फिरौन ते निमरूद जैसे आए ते आज कोई उन्होंने नारे लाने वाला कोई नहीं। सदा बादशाही मेरे रब, सदा हुकूमत मेरे रब दी है। ते बाकी शाह साहब दी गल नाल ये भी है कि भाई जे वोट चोरी हो जान ते यार तेरा पहरा किथे गया? तेरी भी तो जिम्मेदारी है ना नेक बख्ता के तू अपनी अखां खुलियां रख। वोट पवानी जिम्मेदारी है, वोट लेना भी जिम्मेदारी है। ते जेड़ा वोट हुजूर दे नां ते कौम ने तुहानू दिता है, उस वोट दी पहरेदारी ते हिफाजत भी तुहाडी जिम्मेदारी है। ये सारियां चीज़ां तां होणगियां जे तुसी हुजूर दे दीन नाल खड़े होवोगे। चिट्ठा साहब ते उन्हां दी सारी टीम नू मुबारकबाद देने आ। मैं ये नसीहत अपने हुकाम बाला नू और उन्हें तमाम वड्डियां बिरादरी वाले लोगों को जेड़े अजे तक साडे नाल शामिल नहीं होए उन्हां वास्ते कि जेड़े कहंदे ने कि ऐ जनाब की होया जनाब कि लबैक के जाके तुहानू चौधरी साहब तुहानू की मिलिया कि तुसी आके लबैक नाल शामिल हो गए हो? की जनाब देखिया तुसी? ते तुसी उन्हां नू दसो कि मैं सिर्फ इस वास्ते शामिल होया कि मेरे मुस्तफा दे दीन दा झंडा बुलंद हो। मैं सिर्फ इस वास्ते आया। इस वास्ते कोई तुहानू झल्ला आखे, कोई तुहानू कमला आखे, कोई तुहानू दीवाना आखे, तुहाडी इज्जत घटेगी नहीं वधेगी। अगर किसी को शक होवे तो 93 साल पहले हजूर दे नां ते जान देने वाले इल्मुद्दीन दी कब्र ते जाके देख लो। आज भी रात को 2 बजे उनकी कब्र ते कोई ना कोई कुरान पढ़ने वाला उनके बूहे दे के बैठा होगा। वजह है बाबा जी फरमाते सन, ओए मेरे आका मौला ने ते तरखाना दे इल्मुद्दीन दे कर्जे नहीं छोड़े, तुहाडे छोड़ देंगे। इस वास्ते कोई मौलवी, कोई पीर, राजा, गुजर, जट, मलिक, चौधरी ये ना सोचे कि मैं हजूर दी नामूस ते पहरा नहीं देना ते कम नहीं होना। कम होएगा। तुसा नहीं करोगे वो इल्मुद्दीन तो ले लेंगे, तरखाना दे बाल तो ले लेंगे। तुसा नहीं करोगे तो वो आमिर अब्दुल रहमान चीमिया तो ले लेंगे। तुसा नहीं करोगे तो वो कांस्टेबल मुमताज हुसैन कादरी तो ले लेंगे। कि चलते फिरते नहीं करोगे तो व्हील चेयर ते बैठे मर्द कलंदर तो कम ले लेंगे। वर्षा फरमांदा कई बेअखला
جت جانا کئی عقل والا بازی ہار دائی وارث کر مار توار صدا رب بے وارث کرے مار دائی حضور دے دین نال کھڑے ہو باقی مانگڑ صاحب تے اپنا ساڑھے جناب بھائی حافظ محمد حفیظ صاحب بھائی محسن صاحب اور وہ تمام ساتھی بھائی جناب حسن شیردار صاحب جتنے بھی نعیم صاحب دی دعوت ہوتے چٹھا صاحب دی دعوت تشریف لے کے آئے نے اور منڈی بہاؤدین دے ساتھیاں نے جو اہتمام و انضام کیتے اللہ تعالیٰ اندے دے تو انہوں بہترین اجر عطا فرمائے لبیک دے نعرے نے اندر تشریف لے آنے نے جرنیل اہل سنت جرنیل تحریک لبیک یا رسول اللہ اسیر ناموس رسالت حضور کی بلا سید ظہیر الحسن شاہ صاحب